बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हाज़िर हूँ अपने यूट्यूब चैनल एम असलम एस्ट्रोलॉजी की तरफ से आपको खुशामदीद करता हूँ। इस हफ़्ते मैं लाया हूँ आपके लिए 8 नवंबर 23 से लेकर 15 नवंबर 23 के कैसे रहेंगे 12 बुरुज के मुतल्लिक़ आपको मैं बताऊँगा। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको पहले भी मैंने बता दिया है कि ये जो मैं जायचे बनाता हूँ, ये मैं 3 किस्म के जायचे बनाता हूँ। एक इल्म एस्ट्रोलॉजी, मतलब सितारों का इल्म, जिसे नजूमी भी कहते हैं, नजूम भी कहते हैं आम ज़बान में। और दूसरा जो इल्म है वो मैं इसमें इस्तेमाल करता हूँ, वो है, इस इल्म का नाम है इल्म रमल। और तीसरा जो मैं इसमें इस्तेमाल करता हूँ, जिसके जायचे में बनाता हूँ, इसको कहते हैं इल्म जफ़र, यानी मुस्तसला। इसके मुख्तलिफ़ तरीके हैं मुस्तसले निकालने के। इसी के ज़रिए ये मैं आपका जायचा देखता हूँ और हफ्ते के हालात बताता हूँ। साथ में सब आपसे एक गुजारिश करता हूँ कि मेरे इस चैनल को बराए करम सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। क्योंकि कुछ लोग देखते हैं लेकिन देखने के बाद भूल जाते हैं सब्सक्राइब करना, इसलिए मैं पहले ही आप सब दोस्तों को गुजारिश करता हूँ कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और किसी को कोई काम हो, कोई जायचा वगैरह बनवाना हो, कोई मामलात ऐसे हैं अगर मुझसे पूछने हैं, तो मैं आपको बगैर किसी फ़ीस के आपको बताऊंगा आपका जायचा बनाकर। लेकिन प्लीज़ एक सवाल किया करें, क्योंकि मुझे आसानी होती है एक के देने में। लेकिन अगर ज़्यादा लोगों के सवालात होंगे, एक एक के, दो दो, चार चार, पाँच पाँच, तो ज़ाहिर है कि कुछ और भी पीछे होंगे जिनके जायचे बनाने हैं, और इसके अलावा अपने भी कुछ काम होते हैं। इसलिए मेहरबानी करके और बराए करम एक सवाल किया करें। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं अभी बुर्ज हमल वालों से, कि बुर्ज हमल वालों के हालात 8 नवंबर से लेकर 15 नवंबर 23 तक कैसे रहेंगे। तो बुर्ज हमल वालों के हालात इस हफ्ते दिखाई दे रहे हैं कि इनको अगर किसी को कोई बीमारी हो, कोई सेहत का मसला हो, तो इनको इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के हुक्म से सेहत के मामले में इस महीने, इस हफ्ते में सेहत के मामले में कुछ कमी दिखाई दे रही है। और जिन लोगों के पास कुछ मुलाजिम हैं अपने शॉप पर या अपनी फैक्ट्री में, तो इनके साथ वो धोखा करके या अचानक इनको छोड़ कर भी जा सकते हैं। ये मसला बुर्ज हमल वालों के साथ हो सकता है। और दूसरी जो बात दिखाई दे रही है कि बुर्ज हमल वालों के ज़्यादातर मामलात, जो बड़े बड़े मामलात हैं, वो 120 दिन के लिए फ़िलहाल रुक गए हैं। ऐसे समझे कोई बड़ा आपके जहन में कोई प्लान है कि आपको ये काम करना है या ये काम करना है, तो वो 120 दिन, मकसद 4 महीने के लिए उस पर अभी ऐसे पोजीशन बन गई है कि वो आपके नहीं हो सकेंगे, मुश्किल होंगे। और कोई अगर ऐसा आदमी है जिसका बुर्ज हमल है वो कैद में है या किसी, तो उनके लिए ये सज़ा और ज़्यादा भी हो सकती है, और इनको रिहाई मिलना इस हफ्ते मुश्किल है। एक किस्म का खौफ रहेगा और परेशानी रोज़गार की आपको रहेगी। रोज़गार आपका आपका बिज़नेस, आपका कारोबार, ये कुछ कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। अपनी वालदा की तरफ से आपको कुछ परेशानी दिखाई दे रही है। आपके जो अदालत में कुछ मामलात रखे हुए हैं, तो वहाँ से भी कुछ अच्छी आवाज़ नहीं आ रही, वहाँ से भी कुछ मामलात बिगड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन क्या है कि आपको किसी दोस्तों की मदद से, किसी बुज़ुर्गों की मदद से आपको अदालती मामलात में कामयाबी हासिल होगी। किसी का अगर कोई कुछ चोरी हो गया है, कोई सामान, कोई पैसे या ऐसी कोई चीज़, तो इस हफ्ते बुर्ज हमल वालों के लिए वो जो चोरी शुदा माल है, कुछ भी इनसे ले गए हैं, तो वो इनको मिलते हुए दिखाई दे रहा है। कोई भी गुमशुदा चीज़ हो, अगर गुम हो गई हो, एक तो चोरी हो गई हो, तो वो भी मिलते हुए दिखाई दे रहा है। और अगर कोई गुमशुदा हो गई है, कोई चीज़ रखे, आदमी भूल जाता है मैंने वहाँ रखी है, पता नहीं कहाँ है, गुम हो गई है, तो वो भी आपको इस हफ्ते मिलते हुए दिखाई दे रही है। और आपको इस हफ्ते
جائیداد میں اضافہ ہو سکتا ہے، کوئی پلاٹ، کوئی گھر، کوئی جگہ، کوئی پراپرٹی ایسی آپ کو اگر آپ لیں گے تو اس میں آپ کو فائدہ ہے اور آپ لے سکتے ہیں، کیونکہ اس ہفتے آپ کے جو ستارے ہیں جائیداد کے معاملے میں فائدے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جو بھی آپ کو اس ہفتے آپ لیں گے، کوئی پراپرٹی لیں گے یا کچھ بھی لیں گے تو اس کو ثبات ہوگا۔ ثبات کا مقصد یہ ہے کہ وہ آپ کے پاس ہمیشہ رہے گی اور کوئی آپ سے ان کو چھین نہیں سکے گا، اور آپ کے پاس وہ آپ کو ان سے فائدہ بھی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ فائدہ املاک کا ہوگا۔ املاک مطلب اس کا یہ ہے کہ زمین، جائیداد، اور والد صاحب کی طرف سے بھی آپ کو خوشی ملے گی، وہاں سے بھی آپ کو خوشخبری بھی ملے گی اور خوشی بھی ملے گی۔ اگر کوئی مسئلہ ان کے ساتھ ہے والد صاحب کی طرف سے تو وہ بھی اس ہفتے بالکل نارمل ہے، وہ اسے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے۔ اور جو زراعت پیشہ افراد ہیں، جو کھیتی باڑی کا کام کرتے ہیں، جن کی زمینیں اپنی ہیں، تو ان کے لیے بھی اس ہفتے فائدہ مند ہے۔ اگر اس ہفتے وہ کھیتی باڑی یا کچھ ایسا چیز لگائیں گے، فصل کی پیداوار کریں گے، تو ان کے لیے آگے چل کر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کے حکم سے فصل میں اضافہ ہوگا، ان کا اس کا جو آئے گا وہ بہت اچھا آئے گا۔ اور آپ کو اس ہفتے اپنے اولاد کی طرف سے خوشخبری ملے گی، اور کسی کے ساتھ کوئی محبت ہے، کوئی ایسا معاملہ بھی ہے تو ان کو بھی ان کی طرف سے، اپنے پیاروں کی طرف سے خوشخبری ملے گی۔ لائٹری وغیرہ کسی کی رکھی ہوئی ہے یا کوئی پرائز باندھ لینا چاہتا ہے یا کسی کے رکھے ہوئے ہیں تو ان کے بھی انعامات لگنے کے چانسز اگر اس ہفتے ہوئے تو لگ سکتے۔ اور آپ اس ہفتے اپنا کوئی عیش کا سامان، خوشی کا سامان بھی خرید سکتے ہیں۔ آپ کو وہ مل سکتا ہے، کوئی تحفہ، کوئی خوشی والا سامان، کوئی ایسا سامان جیسے شادی کا سامان ہوتا ہے، کوئی ایسی کوئی چیزیں ہوتی ہیں، وہ بھی ملتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں۔ اور آپ کا جو ساتواں گھر ہے، یعنی اپنی بیوی کا، یعنی ازدواجی معاملات، ازدواجی تعلقات اس ہفتے ایسے اچھے نہیں رہیں گے۔ تھوڑا اس میں تنازعہ، تھوڑا باتیں کچھ اوپر کچھ نیچے، کچھ ایسا معاملات دکھائی دے رہے ہیں کہ تھوڑے بہت ہو سکتے ہیں، تو ان سے تھوڑا احتیاط کیجیے گا۔ اور کسی کے ساتھ آپ کا بزنس کا کوئی لین دین ہے، شریک ہے آپ کا، وہ بزنس میں شیئر ہولڈر ہے آپ کا، تو ان سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدے کی امید نہیں ہے۔ ان سے بھی آپ کے کچھ اختلافات کسی بات پر ہو سکتے ہیں، تو ان کو تھوڑا اپنے ذہن سے، اپنے دماغ سے ان کو تھوڑا سلجھانے کی کوشش کیجیے گا۔ بزرگوں سے آپ کو اس ہفتے دعا ملے گی، کسی بڑے بزرگ کے آپ کو دعا ملے گی، آپ کی اپنی والدہ، اور ان سے بھی آپ کو اس ہفتے دعا ملے گی۔ اور اگر آپ بزرگ سے آپ کو نفع بھی ملے گا، ان سے آپ کو فائدہ ملے گا، کسی بزرگ سے دکھائی دے رہا ہے۔ اور اگر آپ کا کہیں سفر ہونا دکھائی دے رہا ہے، فائدہ ہو سکتا ہے، ایسے سمجھے کہ بہت اچھا آپ کو فائدہ ملے گا، آپ کا جو سفر میں جانا ہوگا وہ اچھا رہے گا اور آپ کو اس سے منافع مل سکتا ہے۔ اور قریب بھی اگر کہیں آنا جانا ہو، کہیں چھوٹے سفر میں، ایک شہر سے دوسرے سٹی، دوسرے سے تیسری، مطلب قریب کی سٹی میں، تو وہاں سے بھی آپ کو اچھا فائدہ ملے گا اور آپ کے فائدے میں ہے۔ قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اچھا فائدہ دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کے قریبی رشتہ دار، مقصد بہن بھائی اور ایسے کزن، ان سے تعلقات بھی بہتر رہیں گے اور ان کے ساتھ آپ کے معاملات بھی بہتر رہیں گے، اور ان سے آپ کو اگر کوئی فائدہ بھی لینا ہے تو وہ بھی آپ فائدہ لے سکتے ہیں، آپ فائدہ وہاں سے مل سکتے ہیں۔ اور آپ کو بزرگوں سے، بڑے آدمیوں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا۔ بزرگوں سے مقصد جو ایسے ہوتے ہیں، بڑے آدمی ہوتے ہیں، ان سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا۔ اور جگہ، مطلب قریب کی جگہ کا اگر آپ کا کوئی کام ہو، قریب کی سٹی میں فائدہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ صحت کے معاملے میں کچھ علاج کرائیں گے تو کچھ فائدہ ہوگا، لیکن ایسے ہے کہ کبھی اوپر کبھی نیچے، لیکن صحت کے معاملے میں انقلاب رہے گا۔ انقلاب کا مطلب یہ ہے کبھی تھوڑی تکلیف بڑھ گئی، کبھی وہ کم ہو گئی۔ اور آخر میں آپ کو ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ اس ہفتے کے اینڈ تک انشاءاللہ تعالیٰ جو جس بڑے امراض میں، کسی مرض میں آدمی جو حمل والے مبتلا ہیں، تو ان کو اس اللہ پاک کے حکم سے اچھا فائدہ ہوگا اور صحت حاصل ہو سکتی ہے۔ خرید و فروخت میں اس ہفتے
थोड़ी दिक्कत दिखाई दे रही है, पैसे के मामलात में भी कुछ दिक्कत दिखाई दे रही है। ख़रीदो फरोख्त कुछ भी आप कोई चीज़ कुछ खरीदेंगे या बेचेंगे तो इसमें आपको कुछ इमलाक के सिवा, मकसद ज़मीन जायदाद के सिवा दूसरी चीज़ें इनमें ख़रीदो में और बेचने में थोड़ा एहतियात करें। पैसे के मामले में भी थोड़ा नुकसान हो सकता है, और इसे आप कोई चीज़ अगर ख़रीदेंगे तो वो भी आपको इसे समझें कि ज़्यादा रेट में मिलेगी और इतनी अच्छी भी मयारी भी नहीं होगी। और कोई चीज़ अगर आप बेचेंगे तो वो इससे भी आपको फ़ायदा होता हुआ अच्छा दिखाई नहीं दे रहा। और आपके करीब के रिश्तेदार हैं, इनके फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। अदालती मामलों में भी आपको फ़ायदा होगा, लेकिन वहाँ जो आपका ऑफिसर है, कोई अगर मुलाजिम पेशा अफराद हैं तो इनके लिए कुछ मामलात बनेंगे। उनके जो बड़े अफसरान हैं वो इनके साथ इस हफ्ते ऐसे समझें कि थोड़ा दबाव रखेंगे, थोड़ा टेंशन रखेंगे इसको देने में किसी मुलाजिम पेशा को। इसलिए इस हफ्ते इसका थोड़ा एहतियात करें। अगर कोई इस हफ्ते निकाह करना चाहता है, शादी करना चाहता है, तो इनके लिए इस हफ्ते फ़ायदामंद होगी और आगे चलकर इंशाअल्लाह ताला उस बीवी से, उस शोहर का बीवी से, बीवी का शोहर से हालात अच्छे रहेंगे और खुश रहेंगे हमेशा। तो ये हैं हालात बुर्ज हमल वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज सोल वालों की तरफ। वालों के हालात इस हफ्ते बेहतर रहेंगे और इनकी जो आकबत है, मकसद इसका कि इनकी जो एंड है इस हफ्ते की आखिर तक इनके हालात जो भी बिगड़े हुए होंगे वो इंशाअल्लाह ताला सब ठीक हो जाएंगे। आपको अपने बुज़ुर्गों से और हाकिमों से, आपके जो अफसरान हैं, मकसद हाकिम इनको कहते हैं, जैसे अभी तो पिछले दौर में हाकिम होते थे, अभी तो इनको अफसर कहते हैं। जो बड़े अफसर हैं इनसे आपको इस हफ्ते मिलेगी, और इनसे अगर आप कुछ फ़ायदा लेना चाहें तो आप इस हफ्ते इनसे फ़ायदा ले सकते हैं। और सफ़र से आपको इस हफ्ते अचानक आपका बेइख्तियार अचानक कहीं सफ़र हो सकता है, किसी दूसरी सिटी में, दूर की सिटी में आपका सफ़र हो सकता है, और जो आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा और इससे आपको परेशानी होगी। आपका जाना बेसूद होगा, कोई उसमें आपको नफ़ा नहीं होगा, लेकिन होगा अगर वो सफ़र आपका तो अचानक होगा। और आपको कुछ नुकसानात भी दिखा दे रहे हैं अपनी प्रॉपर्टी में, माल में, अपने में, और ज़मीन व जायदाद के मामलात में कुछ टेंशन, कुछ झगड़े, कुछ ऐसे बातें दिखाई दे रही हैं। अपने वालिद साहब की तरफ से आपको कुछ इस हफ्ते परेशानी होगी। और अगर आप कहीं शिफ्ट होना चाहते हैं, आप अपने घर को तब्दील करना चाहते हैं, तो इस हफ्ते आपके लिए अच्छा नहीं है, वो आपके लिए नुकसानदार साबित होगा और इससे आपको नुकसान होगा। सामान ले जाने में या घर के सामान को लाने में, इसमें भी नुकसान होगा, और जो जगह आपको मिलेगी वो आपके लिए आगे चलकर आपके लिए नुकसानदार साबित होगी। इस हफ्ते आप जगह शिफ्ट अगर करना चाहते हैं तो इसको आप इस हफ्ते नहीं करें। और किसी को मर्ज़ होगा, कोई बीमार आदमी है, कोई इलाज करा रहा है, तो इस हफ्ते इनके लिए शायद इतना फ़ायदा ना हो इनके सेहत के मामले में, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आगे फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन अभी इस हफ्ते थोड़ी तकलीफ़ ज़्यादा दिखाई दे रही है। और अपने वालिद साहब से की तरफ से भी आपको कुछ परेशानी दिखाई दे रही है, और बुज़ुर्गों से और दोस्तों से फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई बुज़ुर्ग या आपका कोई करीबी दोस्त जिससे आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपके बिज़नेस इस हफ्ते अच्छे रहेंगे, माशाल्लाह काफ़ी अच्छे रहेंगे, इनसे आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपको अपनी वालदा की तरफ से भी खुशी मिलेगी, और आपके जो अफसरान हैं मुलाज़िम पेशा अफराद के लिए, तो इनके लिए भी माशाल्लाह अच्छे हालात रहेंगे। और इनके जो अफसरान हैं वो इनके साथ अच्छे रवैये से पेश आएंगे, और इनकी जो भी इनसे अगर कोई आप हेल्प वगैरह लेना चाहते हैं अफसरों से, तो वहाँ से आप उनसे फ़ायदा ले सकते हैं किसी भी किस्म का। सफ़र अचानक हो सकता है, कहीं किसी दूसरी जगह आपका सफ़र हो सकता है, लेकिन इसका ये है कि
शुरू में तो ऐसा समझें कि आपको अच्छा नहीं लगेगा, अचानक सफ़र होगा, लेकिन कुछ आखिर में आपको कुछ उस सफ़र से कुछ फ़ायदा मिल सकता है। और खुशखबरी आपको कहीं से मिलेगी, अपने बच्चों के मुतल्लिक आपको खुशखबरी मिलेगी, कोई तोहफ़ा मिलेगा, और कोई लॉटरी भी आपकी लग सकती है। और अपने प्यारों की तरफ से जिसे आप मोहब्बत वगैरह करते हैं, इस हफ्ते इनके मामलात भी आपके साथ अच्छे दिखाई दे रहे हैं, जिन वो आपसे इस हफ्ते अच्छे मामलात में रहेंगे और अच्छी तरह आपको पेश आएंगे। और आपको अपने बच्चों की तरफ से भी आपको खुशी मिलेगी। कोई प्राइस बॉन्ड वगैरह लेना चाहे तो माशाल्लाह बिल्कुल ले सकता है, 100% ले सकता है, क्योंकि इस हफ्ते आपके प्राइस बॉन्ड अगर आप लेंगे तो इनसे आपको फ़ायदा होगा। और किसी की इस हफ्ते अगर कोई बुर्ज शोर वालों की कोई कामेडी रखी हुई है या कोई प्राइस बॉन्ड वगैरह खुलने का इम्कान है, तो इसमें इनके जो प्राइस बॉन्ड हैं वो लगने के बहुत ज़्यादा चांसेस दिखाई दे रहे हैं, और लॉटरी भी इनकी खुल सकती है। और दे रहा है इस हफ्ते आपको जो मीरास होती है, जिसको हम मुरूसी, कोई ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसमें बहुत सारे शेयर होल्डर होते हैं, तो इस हफ्ते इसमें कुछ दावा, कोई ऐसा कोई अदालत में मामला जा सकता है जिससे आपको कुछ परेशानी हो सकती है, और आपको इससे कुछ खौफ भी होता हुआ दिखाई दे रहा है प्रॉपर्टी के मामलात में। लेकिन प्रॉपर्टी हो जो आपकी मीरास में मिली हो, जो अपने ऐसे समझे अपने किसी भी रिश्तेदार की तरफ से आपको वो जो शेयर मिलेगा उसको हम कहते हैं मीरास। तो इस मीरासी मामले में आपको कुछ खौफ भी दिखाई दे रहा है, कुछ उसमें झगड़ा, कुछ टेंशन, कुछ ऐसे हालात भी दिखाई दे रहे हैं। और कर्ज़ा भी इस हफ्ते आपका बढ़ सकता है, और कर्ज़ा अगर आपको किसी से लेना है तो वो आपको मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, बल्कि ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको अगर आप पर कुछ कर्ज़े हैं तो वो कर्ज़े बढ़ सकते हैं, बजाय उतरने के वो कुछ ज़्यादा हो सकते हैं। और अगर किसी को सेहत का मामला है, कोई बीमार है, कोई इलाज करवा रहा है, तो इसके लिए इस हफ्ते जो हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं। इनके सेहत के मामले में आगे चलकर इंशाल्लाह इसको फ़ायदा होगा। और अगर कोई ऐसा कोई बीमार वगैरह है तो इसके लिए 36 दिन, माना मकसद इसका है कि 1 महीना 6 दिन बुर्ज शोर वालों के लिए जो दिखाई दे रहे हैं, किसी को अगर कोई बीमारी है तो 1 महीना और 6 दिन तक इसके हालात अच्छे नहीं रहेंगे। कुछ बीमारी कुछ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, ऐसा दिखाई दे रहा है कि हालात बीमारी के मामले में कुछ सख्त हालात होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और किसी को अगर कोई चौपाया हो, जैसे भैंस होती है, कोई गाय होती है, ऊँट होते हैं, बड़े बड़े जानवर जो आदमी अपने पास रखता है, तो इनके पास अगर किसी के पास इतने ज़्यादा हैं तो इनमें भी कुछ बीमारी और कुछ ऐसे हालात दिखाई दे रहे हैं कि कुछ उनमें इसको नुकसान हो सकता है। करीबी रिश्तेदारों के साथ आपके मामलात इस हफ्ते कुछ टेंशन वाले दिखाई दे रहे हैं, कुछ अनबन भी हो सकती है, कुछ झगड़ा भी हो सकता है, और कुछ ऐसे मामलात भी हो सकते हैं जिससे बात आगे बढ़ जाए। इसीलिए अपने करीबी रिश्तेदारों से झगड़ा करने में थोड़ा एहतियात करें कि बात आगे न बढ़े। और आपकी नकल व हरकत, जिसको हम कहते हैं करीब की सिटी में आना जाना, ये आपके लिए इस हफ्ते सही नहीं है। इस हफ्ते अगर आप किसी बाइक पर सफ़र कर रहे हैं किसी करीबी जगह पर, तो थोड़ा ड्राइविंग करते हुए एहतियात करें। अल्लाह पाक करेगा कि खैर हो जाएगा, लेकिन ड्राइविंग में एहतियात करें, क्योंकि इस हफ्ते आपके जो बाइक वाले सफ़र हैं, करीब वाले सफ़र में आना जाना होगा, इसमें कुछ टेंशन होती हुई दिखाई दे रही है। और आपका इस हफ्ते पैसे का खर्चा कुछ ज़्यादा होता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे समझें कि पैसा जो आपका होगा वो आपका खर्च हो सकता है ज़्यादा, लेकिन जो आपका पैसा खर्च होगा वो होगा किसी नेक काम में, किसी अच्छे काम में। मकसद है कि ऐसा ऐसा होता है, एक तो पैसे का नुकसान होता है किसी गलत काम में, किसी नुकसान में, किसी कोई ऐसी चीज़ खरीदी जो हमारे किसी काम की भी नहीं है और आगे चलकर हमें कोई उससे फ़ायदा भी नहीं है, तो ऐसी नहीं होगी। लेकिन ये जो आपका खर्चा होगा वो ऐसे होगा, किसी नेक काम में होगा, किसी बच्चों पर होगा, या मस्जिद में होगा, या नेकी के काम में होगा, जो आगे आगे चलकर आपके ये जो पैसे अभी आप खर्च करेंगे तो ये भी आपको आगे चलकर भी इनका आपको फ़ायदा होगा।
والد صاحب کی طرف سے کچھ پریشانی رہے گی، اور گھر کی اگر آپ کو کہیں ادھر ادھر کو آپ شفٹ ہونا چاہتے ہیں تو اس ہفتے کچھ احتیاط کریں، شفٹ ہونے کا نہیں سوچیں، اس مرتبہ آپ اگر شفٹ کریں گے، شفٹنگ کریں گے تو آپ کو نقصان ہوگا۔ یہ ہیں حالات برج سور والوں کے۔ تو ابھی ہم آتے ہیں برج جوزا والوں کی طرف۔ 8 نومبر سے لے کر 15 نومبر 23 تک ان کے حالات کیسے رہیں گے؟ ان کو سب سے اچھی خوشخبری یہ ہے کہ ان کے جو کو ایک خوشخبری ملے گی، ایک اچھی خوشی ملے گی، اپنے بچوں کی طرف سے ان کو خوشی ملے گی، اپنے پیاروں کی طرف سے ان کو خوشی ملے گی، جن کو وہ چاہتے ہیں ان کی طرف سے ان کو خوشی ملے گی اور خوشخبری ملے گی۔ اور کوئی اگر پرائز بانڈ وغیرہ کا کام کرتا ہے یا کسی کی لائٹری اس ہفتے کھلنی ہے تو وہ بھی اس ہفتے ان کی کھل سکتی ہے۔ یہ بھی ان کے لیے اس ہفتے دکھائی دے رہا ہے کہ ان کو لائٹری، انعام، تحفہ، اچھی خبر، بچوں کی طرف سے خوشخبری، پیاروں کی طرف سے خوشخبری مل سکتی ہے۔ اور آپ کا اس ہفتے سفر ہو سکتا ہے کہیں دور دراز، کسی دور کی جگہ آپ کا ایک جانا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور ایسا بھی سفر آپ کا دکھائی دے رہا ہے کہ آپ کو اچانک کہیں آپ کا جانا ہوگا۔ اب آپ ایسی جگہ آپ جائیں گے کہ اچانک ہوگا، اور دیکھنے میں ایسا ہوگا، شروع میں ایسا ہوگا کہ اچانک ہوا لیکن فائدہ نہیں ہوگا، لیکن دکھائی ایسا دیتا ہے کہ آپ کو اس کا اسی سفر سے، اسی باہر کی سٹی میں جانے کے اسی سفر سے آپ کو کسی جگہ جانے سے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے، بہت زیادہ فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ آپ ایسے سمجھے خوش ہو جائیں گے جتنا آپ کو اس سفر سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ اور پیسے بھی ملتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، اس ہفتے کی شروع میں بھی آپ کو ایسے سمجھیں پیسے ملیں گے، اچھے خاصے پیسے ملیں گے، اور ہفتے کے اینڈ میں تو اور زیادہ بھی آپ کے پاس پیسے آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس ہفتے میں آپ کو ایسے سمجھیں کہ جو پیسے کے معاملات ہیں حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، پیسے آپ کے پاس کچھ جمع ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ایسے سمجھیں کہ خرچے سے زیادہ آپ کے پاس اس ہفتے پیسے آئیں گے۔ قریبی رشتہ داروں سے آپ کے تعلقات اس ہفتے ایسے اچھی نہیں رہیں گے، تعلقات میں تھوڑی ایسے سمجھے کہ کچھ ٹینشن بھی ہو سکتی ہے، کوئی ایسے معاملات بھی ہو سکتے ہیں بہن بھائیوں کے درمیان، اتنا خوشگوار ماحول نہیں رہے گا اس ہفتے۔ اور اپنی ازدواجی معاملات جو آپ کے ہیں اپنی بیوی کے ساتھ، تو وہ بھی اس ہفتے کچھ ٹینشن میں دکھائی دے رہے، کچھ جھگڑے کے معاملات بھی دکھائی دے رہا ہے، اور آپ کو دشمنوں کی طرف سے بھی اس ہفتے کچھ خطرہ دکھائی دے رہا ہے، اور ازدواجی معاملات میں بھی کچھ جھگڑا دکھائی دے رہا ہے، اور صحت کے معاملے میں بھی کچھ تھوڑا احتیاط کریں۔ قریبی سفر میں آپ جائیں تو تھوڑا احتیاط کریں۔ بائک والا سفر آپ کرنا چاہتے ہیں قریب کی سٹی میں، جیسے بائک پر آنا جانا، تو اس میں تھوڑا احتیاط کریں، اور ڈرائیونگ کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو اپنے والد صاحب کی طرف سے کچھ مل سکتا ہے، اگر آپ کو ان سے کوئی کچھ لینا چاہتے ہیں، کوئی ایسی پراپرٹی لینا چاہتے ہیں، کوئی ایسی چیز، تو وہ بھی آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے۔ اور اس ہفتے ایک عورت آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، ایک عورت آئے گی اور وہ آپ کے ساتھ کچھ تنازع کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے۔ وہ ایسا سبب بنے گا کہ اس عورت کے آنے کے بعد کچھ جھگڑے، کچھ تنازع، کچھ ایسی باتیں ہو جائیں کہ وہ آپ کے پریشانی کا باعث بنے۔ تو اس ہفتے اگر آپ کو گھر میں کوئی عورت آئے آپ سے اور معاملے کو آگے بڑھانا چاہے، تنازع کو معاملے کو، تو اس میں تھوڑا احتیاط کیجیے گا، کیونکہ یہ تنازع ہو سکتا ہے اور یہ بڑھتا ہوا بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اور اپنے والد صاحب کی طرف سے آپ کو اس ہفتے کچھ لینا ہے تو وہ بھی آپ کو اس ہفتے مل سکتا ہے۔ اللہ جو معاملات ہیں آپ کے آخری اینڈ اس ہفتے کے اینڈ تک، وہ آپ کے معاملات سعادت میں جا رہے ہیں، مقصد ایسے کہ نقصانات نہیں، آپ کے فائدے میں ہی رہیں گے۔ آخر ہفتہ کی اینڈ ہوگی تو آپ کے پورے معاملات جو ہوں گے وہ انشاءاللہ سب کچھ صحیح ہو جائیں گے۔ آپ کے مال میں، آپ کے بزنس میں، آپ کے کاروبار میں، آپ کے نفع میں، کاروبار کے بزنس کے نفع میں آپ کو نفع اچھا ملے گا۔ اس ہفتے آپ کو پیسے بھی ملیں گے، کاروبار بھی اچھا رہے گا، اور آپ کو بزنس سے فائدہ بھی ہوگا، اور منافع بھی اس سے آپ کو ملے گا، اور آپ کو خوشخبری بھی ملے گی،
बच्चों की तरफ से आपको खुशी मिलेगी, अपने प्यारों की तरफ से, अपनी मोहब्बत की तरफ से भी आपको खुशखबरी मिलेगी, कोई ऐसा मैसेज मिलेगा जिससे आपको खुशी महसूस हो, और बच्चों की तरफ से भी आपको इस हफ्ते खुशी मिलती हुई दिखाई दे रही है। और आपको अपने दोस्तों से, अपने बुज़ुर्गों से, अपने अफसरों से आपको इस हफ्ते बहुत आपके तमाम मकासद जो हैं वो हल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जो आपके अफसरान होंगे या आपके अफसरान होंगे, आपके बाला ऑफिसर या कोई बुज़ुर्ग होंगे, तो वो भी आपको इस हफ्ते हेल्प करेंगे और आपकी इज़्ज़त में भी इजाफा होगा, और आपके अफसरान वाला आपकी इस हफ्ते इज़्ज़त भी करेंगे, और इनकी वजह से आपको, अफसरों की वजह से, बुज़ुर्गों की वजह से आपको फ़ायदा भी मिलेगा। और अगर कोई सेहतमंद नहीं है, मकसद कोई किसी बीमारी में मुब्तला है, तो इस हफ्ते इनको ऐसा दिखाई दे रहा है कि इसकी शफ़ा थोड़ी कम होती हुई दिखाई दे रही है। इस हफ्ते वो शफ़ा इनको कम मिलेगी। कुछ गम के आसार, कुछ रंज व गम भी कुछ दिखाई दे रहे हैं। और कर्ज़ा वगैरह आपका अगर होगा, कर्ज़े की लेन देन में आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा। कर्ज़ा अगर आप अदा करना चाहते हैं तो वो भी आपका आसानी से कर्ज़ा अदा हो जाएगा। और अगर आप कर्ज़ा लेना भी चाहते हैं किसी से, तो वो भी आपको आसानी से कर्ज़ा मिलेगा और आपके लिए फ़ायदामंद रहेगा। और अगर आप किसी में शेयर होल्डर हैं, किसी प्रॉपर्टी में आप शेयर होल्डर हैं और वो आप अपनी लेना चाहते हैं, प्रॉपर्टी के आप शेयर लेना चाहते हैं मीरास इसको हम कहते हैं, जो होती है, एक मिलती है बड़ों की तरफ से, किसी रिश्तेदारों की तरफ से इनको शेयर मिलता है, वो भी आपको इस हफ्ते आसानी से मिल सकता है। और सफ़र पर जाना आपका अचानक हो सकता है और सफ़र बेफ़ायदा रहेगा, इस सफ़र से आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। और करीब के बाइक के सफ़र में भी आप इस हफ्ते एहतियात करें, और उसमें तो नुकसान होता हुआ भी दिखाई दे रहा है, और ड्राइविंग करते हुए थोड़ा एहतियात करें। दूर के सफ़र में अगर कोई जो जाना चाहे, तो इस हफ्ते ऐसा दिखाई दे रहा है कि अचानक इनका दूर का सफ़र होता हुआ दिखाई दे रहा है, किसी दूसरी जगह होगा, लेकिन फिर उसको देखने में मना अचानक होगा, लेकिन इससे इसको फ़ायदा होगा, और इसका फ़ायदा इसको एंड तक रहेगा और बड़ा फ़ायदा मिल सकता है। ख़ास करके ऐसे समझें कि किसी दूसरी सिटी से इनको पैसे आते हुए भी दिखाई दे रहे हैं, इनकी हेल्प होती हुई दिखाई दे रही है दूर के किसी शहर से। दोस्तों के साथ इस हफ्ते ताल्लुकात अच्छे नहीं रहेंगे। जो आपके करीब के दोस्त हैं, इनसे आपने जो उम्मीदें वाबस्ता की हुई हैं, वो आपकी उम्मीदें इस हफ्ते पूरी नहीं हो सकी थी, और क्योंकि वो आपसे दूर ही रहेंगे और आपके किसी काम में नहीं आएंगे, आपका काम नहीं करेंगे। लेकिन अगर कोई कैद में हो, कोई जेल में हो, जिस पर कोई ऐसा मुकदमा चल रहा है, तो इस हफ्ते इसको इंशाल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से कैद से आज़ादी मिलेगी। और आपको इस हफ्ते दौलत, सआदत, तरक्की, और दोस्तों से, वालदा से, बुज़ुर्गों से, आला अफसरान से आपकी पूरी की पूरी मुरादें जो हैं, आपके जो मकसद हैं, वो सब के सब हासिल होंगे। और आपका इस हफ्ते रोज़गार भी माशाल्लाह अच्छा रहेगा, आपका बिज़नेस अच्छा चलेगा, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। सफ़र दूर दराज से भी आपको माल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। बच्चों की तरफ से आपको खुशी मिलेगी। इज़्दवाजी ताल्लुकात में कुछ झगड़ा, कुछ ऐसी बातें दिखाई दे रही हैं, कुछ टेंशन का माहौल रहेगा। और ये हैं हालात बुर्ज जोज़ा वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज सोर वाला ये हैं हालात बुर्ज जोज़ा वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज सरतान की तरफ। बुर्ज सरतान के हालात 8 नवंबर से लेकर 15 नवंबर 23 तक कैसे रहेंगे। सबसे पहले कि इनको इस हफ्ते अपनी वालदा से, अपने बुज़ुर्गों से, अपने अफसरान से, जो मुलाजिम पेशा है, इनके अफसरान से इज़्ज़त मिलती हुई दिखाई दे रही है। माशाल्लाह इनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा, और बुज़ुर्गों से भी इनको फ़ायदा मिलेगा, और इनकी माल व मिल्कियत, जायदाद, प्रॉपर्टी, ज़मीन और घर, ऐसे इन चीज़ों में भी इजाफा हो सकता है। अगर लेना चाहें तो इनको आगे चलकर इसका फ़ायदा मिल सकता है।
آپ کا سفر اچانک کہیں ہو سکتا ہے، کہیں اچانک بے فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کا اس ہفتے کہیں سفر پر جانے کا ارادہ ہے تو اس سے آپ تھوڑی احتیاط کریں، کیونکہ اس ہفتے آپ کا سفر پر جانا اچھا نہیں رہے گا اور اس میں فائدہ نہیں ہوگا، اور اس میں بائک والا سفر بھی آپ کے لیے اچھا نہیں رہے گا، اور بڑی گاڑی والا بھی سفر آپ کے لیے اچھا نہیں رہے گا۔ کچھ اس میں احتیاط بھی کریں، اور ڈرائیونگ کرتے ہوئے بھی احتیاط کریں۔ اگر سفر میں جائیں گے، کہیں دور دراز جائیں گے، تو وہاں سے آپ کو جانے میں تھوڑی دقت ہوگی، وہاں کچھ حالات ایسے پیدا ہوں گے کہ آپ کو کچھ دقت کچھ زیادہ دقت ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کچھ ایسا ٹینشن بھی دکھائی دے رہا ہے کہ ہو سکتا ہے اس میں کچھ معاملات میں جھگڑے وغیرہ، کچھ ایسی باتیں بھی ہو سکتی ہیں۔ پیسے کا خرچہ زیادہ ہوگا، پیسے کا ناجائز آپ کا خرچہ ہوگا، اچانک اور زیادہ خرچہ ہوگا، اور اس سے آپ کو ایسے سمجھیں کہ پیسے آپ کے نقصانات میں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کچھ صحت کے معاملے میں بھی آپ کے پیسے خرچ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اپنے قریبی رشتہ داروں سے آپ کے تعلقات تھوڑے اچھے نہیں رہیں گے، کچھ ایسا ماحول رہے گا، کچھ جھگڑا، کچھ ٹینشن، کچھ تنازع، کچھ ایسے معاملات بھی ہو سکتے ہیں اس کے معاملات میں۔ اور خاص کر کے وہ آپ کے جو قریبی رشتہ دار ہیں جو آپ سے کہیں دوسری سٹی میں رہتے ہیں، کسی دوسری سٹی میں بھی جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، ان سے آپ کے جو معاملات ہیں تو وہ اچھے نہیں رہیں گے اور تھوڑے تنازع والے رہیں گے۔ پراپرٹی آپ لینا چاہیں تو وہ آپ کے لیے اچھی رہے گی، آپ پراپرٹی لے سکتے ہیں اور آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ اس ہفتے کوئی نکاح کرنا چاہتا ہے، شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے خوشی کا باعث بنے گی اور اس کو فائدہ ہوگا۔ اور کوئی شریک بزنس مین ہے کہ اور شریک بزنس ہے کوئی آپ کا، تو ان سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ آپ اس ہفتے نفع میں رہیں گے اور فائدے میں رہیں گے، لیکن کچھ دشمن سے کچھ اندیشات دکھائی دے رہے ہیں، اور بزرگوں سے اور بڑے افسروں سے کچھ ایسے معاملات خراب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، جس سے آپ کی عزت میں کچھ کمی واقع ہو سکتی ہے، اور ایسے معاملات ہو سکتے ہیں کہ کچھ افسروں کی نظر میں آپ کی کچھ عزت کم ہو۔ آپ کو کچھ نقصانات دکھائی دے رہے ہیں اور آپ کو کچھ خوف رہے گا، ایسا خوف اپنے دشمنوں سے، آپ کو ایسا خوف رہے گا جو آپ کے کچھ ملکیت ہے، آپ کی کچھ جائیداد، آپ کے کچھ پیسے، ان کو وہ نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی لیے آپ کو اس ہفتے تھوڑا ذہن پر یہ تھوڑا بات رہے گی کہ آپ کے دشمن آپ کے مال کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ اور آپ کو اس ہفتے کوئی ملازم لینا چاہتے ہیں، کوئی اپنے کسی بھی مقصد کے لیے، تو آپ کو اچھا ملازم مل سکتے ہیں اور اچھے ملازم آپ کو ملیں گے، ان سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ صحت کے معاملات بہتر رہیں گے، اور تمام مقصد آپ کے جو دوستوں سے ہیں اور بزرگوں سے ہیں وہ آپ کے پورے ہوں گے۔ اور ایک دوست جو ہوگا قریب کا دوست، اس سے آپ کو اس ہفتے فائدہ نہیں ملے گا، وہ آپ کو اس ہفتے کچھ ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ وہ کچھ تنازع والی صورت ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ایسا بھی دکھائی دے رہا ہے کہ اس ہفتے جو آپ کو اپنی ملکیت ہے، آپ کو جو میراث میں ملنے والی ملکیت ہے، اس میں کچھ ایسے سمجھیں عدالت میں معاملات اور قرضہ کچھ آپ کا زیادہ ہو سکتا ہے، اور آپ کو کچھ کہیں سے آپ کو قرضہ لینا ہے تو وہ آپ کو ملے گا نہیں، اور اگر آپ کو کسی کو قرضہ دینا ہے تو وہ اتنا اترے گا نہیں، اور قرضہ آپ کا اس ہفتے زیادہ ہوگا۔ اور کوئی اگر بیمار ہے، کوئی علاج کروا رہا ہے، تو اس کے لیے یہ جو 36 روز ہیں، 36 ڈے، مقصد 30 اور 6 دن جو ہیں، ان کے لیے اچھے نہیں رہیں گے، وہ صحت کے معاملے میں تھوڑے سخت رہیں گے، تو ان میں تھوڑا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اور اچھا علاج کرانے کی بھی ضرورت ہے۔ اور آپ کا اگر کسی جو آپ کے بزرگ ہیں یا آپ کے افسران ہیں، آپ کی والدہ ہے، ان کے ساتھ اگر آپ کے کچھ ایسے حالات دکھائی دے رہے ہیں، کچھ عزت میں کمی وغیرہ دکھائی دے رہی ہے، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی ہفتے کے اینڈ تک وہ آپ کی صحیح ہو جائے گی۔ اور آپ کو سفر سخت ہو سکتا ہے، کہیں آپ جائیں گے
تو وہاں آپ کو سختی ہوگی، کچھ ٹینشن ہوگا، کچھ جھگڑے کے معاملات ہوں گے، کچھ تنازع ہوں گے، اور تھکن ہوگی، اور کچھ بھی ہو سکتا ہے، ایسی کوئی پریشانی والی باتیں دکھائی دے رہی ہیں۔ اور کچھ خواب بھی آپ کو آ سکتے ہیں جو جھگڑے والے ہوں، کچھ پریشانی والے خواب ہوں، وہ ایسے آپ خواب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور آپ کی اس ہفتے جو آپ کے معاملات، ازدواجی معاملات آپ کے اچھے رہیں گے، ماشاءاللہ ان سے آپ کو محبت ملے گی، اپنی بیوی کی طرف سے آپ کو محبت ملے گی۔ اور اس ہفتے آپ کی بیوی کہیں آپ سے دور بھی جا سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں کہ آپ سے جھگڑا کر کے جائے، آپ سے ناراض ہو کر جائے، لیکن کہیں کہ آدمی جاتا ہے، کسی پروگرام میں جاتا ہے، کسی جگہ گھومنے کے لیے 1 2 دن 4 دن کے لیے جاتا ہے، تو ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ آپ کی جو شریک حیات ہے وہ کسی دوسری جگہ آپ سے اس ہفتے جائے۔ اور آپ سے اس ہفتے آپ کو بچوں کی طرف سے خوشی بھی ملے گی، اور کچھ بچے ایسے بھی حالات دکھائی دے رہے ہیں کہ کچھ آپ کے بچے آپ سے دور رہتے ہیں، تو ان کی طرف سے بھی آپ کو خوشی ملے گی۔ اور کچھ بچے آپ سے دور ہوتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں، دور ایسے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ کہیں کسی تعلیم کے سلسلے میں وہ جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، یا کسی دوسری جگہ، کسی دوسری سٹی میں، لیکن ایسے نہیں کہ ناراض ہو کر یا ایسے کوئی جھگڑا کر کے یا تنازع ہو کر وہ آپ کو پریشان کر کے جائیں، ایسی نہیں ہوگی، وہ آپ کے خوشی سے کہیں دوسری سٹی میں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو یہ ہیں حالات برج سرطان والوں کے لیے۔ تو ہمیں اب دیجیے اجازت، ہم آپ سے دوبارہ یہی التجا کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور دیجیے ہمیں اب اجازت، اگلے ہفتے تک انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے، اور حافظ، السلام علیکم۔